बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन कराम, अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर ज़ियाउल हक शम्सी आपसे मुखातिब है। आज 1 मार्च है सन 2022। इंशाअल्लाह ताला सूरह अल-बकरा की आयात 246 से लेकर 250 तक के मुंतखब आयात की तिलावत और उर्दू तर्जुमा सैयद अबुल आला मौदूदी के तफ़हीमुल कुरान से और फिर मंजूम तर्जुमा अपनी जानिब से पेश करूँगा। चूँकि ये आयात तवील हैं, इसलिए सिर्फ 5 आयात का ही इंतखाब किया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से, बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अलम तरा इलल मलाई मिन बनी इस्राईल मिन बादी मूसा इस क़ालू ली नबिय्यन लहुम अस लना मलिकन नुक़ातिल फी सबीलिल्लाह। फिर तुमने उस मामले पर भी गौर किया जो मूसा के बाद सरदारान बनी इस्राईल को पेश आया था। उन्होंने अपने नबी से कहा, हमारे लिए एक बादशाह मुकर्रर कर दो ताकि हम अल्लाह की राह में जंग करें। नबी ने पूछा, कहीं ऐसा तो ना होगा कि तुमको लड़ाई का हुक्म दिया जाए और फिर तुम न लड़ो। वो कहने लगे, भला ये कैसे हो सकता है कि हम राह खुदा में न लड़ें, जबकि हमें अपने घरों से निकाल दिया गया है और हमारे बाल बच्चे हमसे जुदा कर दिए गए हैं। मगर जब उनको जंग का हुक्म दिया गया तो एक कलील तादाद के सिवा वो सब पीठ मोड़ गए और अल्लाह इनमें से एक एक जालिम को जानता है। उनके नबी ने उनसे कहा, अल्लाह ने तालूत को तुम्हारे लिए बादशाह मुकर्रर किया है। ये सुनकर वो बोले, हम पर बादशाह बनने का वो हकदार कैसे हो गया, उसके मुकाबले में बादशाही के हम ज़्यादा मुस्तहक हैं। वो तो कोई बड़ा मालदार आदमी नहीं है। नबी ने जवाब दिया, अल्लाह ने तुम्हारे मुकाबले में उसी को मुंतखब किया है और उसको दिमागी और जिस्मानी दोनों किस्म की अहलियतें अता फरमाई हैं, और अल्लाह को इख्तियार है कि अपना मुल्क जिसे चाहे दे। अल्लाह बड़ी वुसअत रखता है और सब कुछ उसके इल्म में है। इसके साथ उनके नबी ने उनको ये भी बताया कि खुदा की तरफ से उसके बादशाह मुकर्रर होने की अलामत ये है कि उसके अहद में वो संदूक तुम्हें वापस मिल जाएगा जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे लिए सुकून कल्ब का सामान है, जिसमें आले मूसा और आले हारून के छोड़े हुए तबर्रुकात हैं और जिसको उस वक्त फरिश्ते संभाले हुए हैं। अगर तुम मोमिन हो तो तुम्हारे लिए ये बहुत बड़ी निशानी है। इन्ना फी ज़ालिका लआयतल लकुम इन कुंतुम मोमिनीन। फिर जब तालूत लश्कर लेकर चला तो उसने कहा, एक दरिया पर अल्लाह की तरफ से तुम्हारी आजमाइश होने वाली है। जो उसका पानी पिएगा वो मेरा साथी नहीं, मेरा साथी सिर्फ वो होगा जो उससे प्यास न बुझाए। हाँ, एक आध चुल्लू कोई पी ले तो पी ले, मगर एक ग्रोह कलील के सिवा वो सब इस दरिया से सैराब हुए, यानी उन्होंने
وعدہ خلافی کی۔ پھر جب طالوت اور اس کے ساتھی مسلمان دریا پار کر کے آگے بڑھے تو انہوں نے طالوت سے کہہ دیا کہ آج ہم میں جالوت اور اس کے لشکروں کا مقابلہ کرنے کی طاقت نہیں ہے۔ لیکن جو لوگ یہ سمجھتے تھے کہ انہیں ایک دن اللہ سے ملنا ہے، انہوں نے کہا بارہا ایسا ہوا ہے کہ ایک قلیل گروہ اللہ کے اذن سے ایک بڑے گروہ پر غالب آ گیا ہے۔ اللہ صبر کرنے والوں کا ساتھی ہے۔ اور جب وہ جالوت اور اس کے لشکروں کے مقابلے پر نکلے تو انہوں نے دعا کی، ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین۔ سبحان اللہ۔ اے ہمارے رب، ہم پر صبر کا فیضان کر دے، ہمارے قدم جما دے اور اس کافر گروہ پر ہمیں فتح نصیب کر۔ وانصرنا علی القوم الکافرین۔ صدق اللہ العظیم۔ ناظرین کرام، انتہائی اہم واقعہ بیان ہوا ہے، اور اب ان تمام آیات کا منظوم ترجمہ جو کہ انتہائی آسان الفاظ میں بیان کروں گا، لیکن ایک بار پھر عرض کر دوں کہ قرآن حکیم کی تلاوت جب بھی کریں مکمل ترجمے کے ساتھ کریں جو علماء کرام نے کیا ہے۔ میرا منظوم ترجمہ عمومی مفہوم سے بنایا گیا ہے، اور یہ کسی بھی طرح مکمل ترجمے کا نعم البدل نہیں ہو سکتا۔ موسیٰ کے بعد تم نے مانگے تھے بادشاہ کہ جنگ کرو گے۔ موسیٰ کے بعد تم نے مانگے تھے بادشاہ کہ جنگ کرو گے، وعدہ کیا جہاد کا، پھر مکر گئے چند ایک کے سوا۔ پھر مکر گئے چند ایک کے سوا۔ طالوت کو جب اللہ نے بادشاہ بنایا، مانا نہیں تم نے۔ طالوت کو جب اللہ نے بادشاہ بنایا، مانا نہیں تم نے۔ علم و دانش کی فراوانی تھی، اللہ کا تھا حکم۔ اللہ بہت حکیم ہے، بہت خبیر ہے۔ وہ جانتا ہے کہ بادشاہت کس کو عطا کرنی۔ پھر بھیجی نشانی طالوت کے آمد کی۔ یہ اس صندوق کا ذکر ہے جو بنی اسرائیل اپنے لیے بہت مبارک سمجھتے تھے، اور روایات ہیں کہ شاید اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا بھی تھا، اور وہ تختیاں بھی تھیں جو کوہ طور پہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو عنایت کی تھی۔ طالوت کو جب اللہ نے بادشاہ بنایا، مانا نہیں تم نے۔ علم و دانش کی فراوانی تھی، اللہ کا تھا حکم۔ پھر بھیجی نشانی طالوت کے آمد کی، جو چھوڑ گئے موسیٰ و ہارون رب کی رضا سے۔ جو چھوڑ گئے موسیٰ و ہارون رب کی رضا سے۔ طالوت نے لشکر کو آگاہ کیا، رب لے گا امتحان۔ قائم نہ رہ سکے اپنے عہد پر، مومن ملے بس چند ایک مومنوں کے علاوہ سب نے اس دریا کا پانی پی لیا، طالوت نے جس کے لیے منع کیا تھا۔ کہنے لگے کمزور ہیں جالوت کے لشکر کثیر سے۔ کہنے لگے کمزور ہیں ہم جالوت کے لشکر کثیر سے، رب سے کی دعا کے ہوئے سرخرو ایک لشکر قلیل سے۔ جب رب سے کی دعا کہ ہوئے سرخرو ایک لشکر قلیل سے۔ صدق اللہ العظیم۔
بہت شکریہ ناظرین کرام، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.